बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम प्यारे दोस्तों। अगर आप भी चाहते हैं कि मरने से पहले पहले आपकी भी दुनिया व आखिरत सांवर जाए तो भूल कर भी दुनिया में कभी ये दो नमाजें न छोड़ना। ये दो नमाजें इतनी बाबरकत हैं कि अगर आप इन दो नमाजों के पाबंद हो जाओ तो क़यामत के दिन सबसे बड़ी चीज़ आपको हासिल होगी। सबसे बड़ी चीज़ से मुराद ये है कि क़यामत के दिन आपको अल्लाह तबारक व तआला का दीदार नसीब होगा। क्या खुश नसीब इंसान होगा वो जिसे अल्लाह तबारक व तआला अपना दीदार करवा दे। और उसके बारे में अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा ने फरमाया कि अल्लाह की क़स्म जिसके हाथ में मेरी जान है, जन्नती जन्नत की सारी नेमतों को भूल जाएंगे जब उनको अल्लाह का दीदार होगा। सुबहान अल्लाह। अगर अल्लाह तबारक व तआला का दीदार चाहते हो तो सब से पहली चीज़ ये है कि दूसरों पर और ख़ास तौर से टीमों, मिस्कीनों और ज़रूरतमंदों पर एहसान करना और दुनिया में कभी सीखो और भी भूलकर भी इन दो नमाजों में सस्ती न करना। ये दो नमाजें इतनी बाबरकत हैं कि उनके बदले अल्लाह तबारक व तआला अपना दीदार करवाएंगे क़यामत के दिन। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे नबी करीम ने फरमाया कि ए मेरे सहाबा, ये 14वें रात का चांद देख रहे हो? तो उन्होंने फरमाया, जी हां अल्लाह के रसूल नबी, देख रहे हैं। फरमाया, तुम इसी तरह अपने रब को देखोगे, तुम्हें देखने में कोई दुश्वारी तो नहीं हो रही, लेकिन अगर यह ख्वाहिश पूरी करना चाहते हो तो फजर की नमाज और असर की नमाज में कभी भी सस्ती ना करना। फरमाया कि अल्लाह का दीदार उन लोगों को होगा जो फजर की और असर की नमाज की पाबंदी करते हैं और उनमें सस्ती नहीं करते। और इसके साथ ही अल्लाह तबारक व तआला के रसूल नबी ने फरमाया कि क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला जिसे देखकर मुस्करा दे तो इसका हिसाब होगा ही नहीं। और ये भी जान लीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला किसको देखकर मुस्कुराता है। रात की तारीकी में जो इंसान अलिफाटेता है, सर्दी भी है, नरम व मुलायम बिस्तर भी है, बीवी बच्चे भी हैं और उनके बावजूद भी तहज्जुद की नमाज के लिए खड़ा हो जाता है सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा के लिए। तो अल्लाह तबारक व तआला ऐसे शख्स को देखकर बहुत ज्यादा मुस्कुराता है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने जो हम पर 5 नमाजें मुकर्रर फरमाए हैं उनकी बहुत ही ज्यादा फजीलत व बरक़ात हैं, और दूसरी जानिब इनको ना पढ़ने पर अल्लाह तबारक व तआला बहुत ज्यादा गज़ब ना भी हो जाता है। अल्लाह पाक के आखिरी नबी करीम ने फरमाया कि अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, मैंने तुम्हारी उम्मत पर दिन रात में 5 नमाजें फ़र्ज की हैं और मैंने ये अहद किया है कि जो उन नमाजों की उनके औक़ात में पाबंदी करेगा मैं इसको जन्नत में दाखिल करूंगा, और जो पाबंदी नहीं करेगा इसके लिए मेरे पास कोई अहद नहीं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि जनाब रसूल अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि रात और दिन में फ़रिश्तों की ज़िम्मेदारियां बदलती रहती हैं, और फजर और असर की नमाजों में इन ड्यूटी पर आने वाले और जाने वाले फ़रिश्तों का इज्तिमा होता है। फिर तुम्हारे रात वाले फ़रिश्ते जब ऊपर चढ़ते हैं तो अल्लाह उनसे पूछता है, हालांकि वो उनसे बहुत ज्यादा अपने बंदों के मुतालिक जानता है कि मेरे बंदों को तुमने किस हाल में छोड़ा। वो कहते हैं कि हमने जब उन्हें छोड़ा तो वो फजर की नमाज पढ़ रहे थे, और जब उनके पास गए तब भी वो असर की नमाज पढ़ रहे थे। सही मुस्लिम की रवायत में है कि रसूल अल्लाह ने फरमाया, जो शख्स फजर की नमाज पढ़ लेता है वो अल्लाह के ज़िम्मा में आ जाता है, यानी जो शख्स नमाज फजर का फरीज़ा अदा कर लेता है वो अल्लाह की हिफाजत में आ जाता है और उसे कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा सकता। इसी तरह प्यारे माशा दोस्तों,
ایک اور روایت میں اب نبی کریم نے فجر اور عصر کی نماز کی شان بیان کرتے ہوئے یہ فرمایا کہ جس کی نماز عصر چھوٹ گئی تو گویا اس کا گھر اور مال سب لٹ گیا، اور یہ بھی فرمایا کہ وہ شخص ہرگز بھی جہنم میں نہیں جائے گا جو سورج نکلنے سے پہلے اور سورج ڈوبنے سے پہلے نماز پڑھے، یعنی جو فجر اور عصر کی نماز ادا کرے۔ حضور اکرم نے فرمایا یہ نماز یعنی نماز عصر تم سے پچھلے لوگوں پر پیش کی گئی تو انہوں نے اسے ضائع کر دیا، لہذا جو پابندی سے اسے ادا کرے گا اسے دگنا اجر ملے گا۔ ایک اور جگہ ارشاد فرمایا کہ جس نے نماز عصر چھوڑ دی اس کا عمل ضبط ہو گیا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ نبی کریم کے ان فرامین ساتھ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ فجر اور عصر کی نماز کی کتنی فضیلت ہے، یعنی اگر آپ لوگ دنیا و آخرت کی کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو دنیا میں کبھی بھی یہ دو نمازیں نہ چھوڑنا، لیکن اس بات کا مقصد یہ بھی نہیں ہے کہ صرف اب اپنے دو نمازیں ہی پڑھنی ہیں اور باقی تین جو ہیں وہ چھوڑ دیتی ہیں۔ ایسا ہرگز نہیں کرنا، کیونکہ نماز نہ پڑھنے پر بہت سخت عذاب ہے، جس کے بارے میں اللہ اور اس کے نبی کریم نے ہمیں بار بار بتایا ہے۔ پیارے دوستو، نماز نہ پڑھنے والوں کے لیے نماز ترک کر دینے والوں کے لیے کون کون سی سزائیں اللہ کے پیارے پیغمبر نے ہمیں بتلائی ہیں تو جان لیجئے کہ ویسے تو نماز نہ پڑھنے پر بہت زیادہ سزائیں ہیں، لیکن ان میں سے ہم آپ کو 5 خطرناک سزاؤں کے بارے میں بتائیں گے۔ حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ پہلی سزا تو یہ ہے کہ جہنم میں خوفناک وادی ہے بیل نامی، جس سے جہنم خود بھی پناہ مانگتا ہے، یہ اس شخص کا ٹھکانہ ہوگا جو نماز کو وقت گزار کر پڑھتا ہے۔ دوسری سزا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی عمر سے برکت ختم کر دے گا اور اس کے چہرے سے نیک لوگوں کی علامت مٹا دے گا، یعنی 5 وقت کے نمازی کے چہرے پر ہر وقت ایک الگ ہی نور چھایا رہتا ہے۔ جب ایک شخص دن میں 5 بار وضو کر کے اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوتا ہے تو میڈیکلی طور پر بھی اور روحانی طور پر بھی اس پر بڑے اچھے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ 5 وقت کے نمازی شخص کا چہرہ ہر وقت تروتازہ اور خوشنما رہتا ہے۔ تیسری سزا، ایسا شخص جو اپنی نمازیں وقت پر ادا نہیں کرتا اور نمازوں کی ادائیگی میں غفلت سے کام لیتا ہے تو فرمایا گیا ہے کہ وہ ذلیل ہو کر مرے گا۔ بے نمازی کے لیے چوتھی سزا یہ ہے کہ بھوکا مرے گا، جبکہ ایسے شخص کی 5ویں سزا یہ ہوگی کہ مرتے وقت اسے اتنی پیاس لگے گی کہ اگر سارے دریاؤں کا پانی بھی پلا دیا جائے تو اس کی پیاس نہ بھیجے گی۔ یہ تھی نماز نہ پڑھنے پر خوفناک سزائیں۔ ہمارے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں نمازیں ساری ادا کرنی چاہیے، کیونکہ ہر نماز اپنی اپنی فضیلت و برکت کی حامل ہے۔ اس لیے آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ نماز فجر اور نماز عصر کی فضیلت بیان کر رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ ہم سب کو ہمیشہ باقاعدگی سے نماز پنجگانہ ادا کرنے کی طاقت و توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب۔ اگر آپ کی ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر کرنا ہے۔ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔